बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उंजवी मरना बरी निज़ामी किसे दे नामे लग के मर। आपको पता है मेरा ये मोटो है। आज आपको वीलॉग में बताऊंगा और आपको मुबारक दूंगा कि सैयद मंसूर अली शाह का दौर शुरू हो गया है और कादी फायज ईसा वो कूड़ेदान का हिस्सा बनने जा रहे हैं। इसके अलावा DGISI, DGC और जनरल बाजवा पर आर्टिकल 6 लगा दें, लेकिन मुझे कुछ ना कहें। ये बम फोड़ा है एक बहुत अहम शख्सियत ने जो कि एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब है, ये भी आपको बताऊंगा। और एक अहम तरीन, इससे पिछले वाले वीलॉग में बताया कि एक अहम तरीन पर्सनैलिटी वो पाकिस्तान में आई हैं और उनका एक ख़ास मिशन है, ख़ास मकसद है, वो आपके सामने रखूंगा। और चेरी ब्लॉसम, शहबाज शरीफ और कोई भी आर्मी चीफ, यह आपको किस्सा सुनाता हूं बड़ा दिलचस्प। एक नून लीग के सीनियर तरीन जो है वो रहनुमा ने ऑफ द रिकॉर्ड ये दावा किया है, अब भी MNA हैं, कि कोई भी आर्मी चीफ होता है ना, कोई भी आर्मी चीफ अगर वो शहबाज शरीफ को फोन करे और शहबाज शरीफ एक तो फौरन पहुंचते हैं, फिर जो है वो दो हाथ बांध के उनके सामने बैठ जाते हैं और चीफ अगर उन्हें कहे कि इस इलेक्शन में हम आपको 100 सीटें देंगे सिर्फ, तो शहबाज शरीफ आगे से नहीं कहेंगे कि सर हमारी इतनी मकबूलियत है, हमने इतना काम करवाया, आप ये क्यों कह रहे हैं कि आप हमें 100 सीटें देंगे। शहबाज शरीफ ये सुनकर वापस आ जाएंगे। ये मैं आपको तरीका वारदात बता रहा हूं, यानी शहबाज शरीफ का और नून लीग का। तो फिर शहबाज शरीफ आकर सारा डेटा मंगवाएंगे, जो भी आर्मी चीफ, जिस आर्मी चीफ से मिले हैं ना, उस आर्मी चीफ के रिश्तेदारों का, भांजे भतीजे भाई सबका, और फिर पता करवाएंगे कि कौन कहां पे लगा हुआ है। फिर उन MNA के मुताबिक तमाम को शहबाज शरीफ नवाजेंगे, यानी उस आर्मी चीफ के जो बेटे होंगे, भतीजे होंगे, भांजे होंगे, मामू होंगे, चाचे होंगे, शहबाज शरीफ यानी जहां पे वो पहले होंगे ना, उससे उनको अप कर देंगे, उनको नवा देंगे, ग्रेड बढ़ा देंगे, सारा कुछ। फिर वो आर्मी चीफ से मिलने जाएंगे, लेकिन इस बात का जिक्र नहीं करेंगे कि उन्होंने ये सारा कुछ कर दिया है। बड़ी मामूली वारदात है, बारीक बल के बारीक वारदात, इसको समझें। और फिर आर्मी चीफ को कहेंगे कि आपने हमें कहा था कि हम आपको 100 सीटें देंगे, आप हमें बेशक 90 सीटें दें। यानी वो सारा जाल बिछा के, जाहिर है आर्मी चीफ तक भी वो सारी खबरें पहुंच चुकी होंगी कि भतीजे का ग्रेड बढ़ गया, भांजे का बढ़ गया, चाचा उधर पहुंच गए, मामा सफीर लग गए, उन तक भी सारी खबरें पहुंच चुकी होंगी। आप बेशक हमें 90 सीटें दे दें, लेकिन वजीर आज़म मुझे होना चाहिए, पीपल्स पार्टी की कम होनी चाहिए। और उन्होंने मिसाल दी PDM के पहले कुछ खाने की कि बिल्कुल यही हुआ। और अब जो हुआ फॉर्म 47 का और नवाज शरीफ के साथ जो सलूक किया गया, ये नून लीग के बहुत सीनियर रहनुमा और अब भी वो MNA हैं, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड उन्होंने गुफ्तगू की है, नाम नहीं बताया। ये मैंने कहा आपको पूरा तरीका वारदात समझा दूं। चेरी ब्लॉसम का, चेरी ब्लॉसम किस तरह वजीर आज़म बनता है, पहले बना अब बना, ये इस तरह करता है क्योंकि वसाइल तो पाकिस्तान के होते हैं, वसाइल तो आपके होते हैं, मेरे होते हैं, इन्होंने जेब से तो 1 रुपये भी खर्च नहीं करना होता। ये अहम तरीन शख्सियत कौन है? ये हैं जी मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इमाम। ये पाकिस्तान के दौरे पर आए हैं और इस दौरे को गैर मामूली अहमियत दी जा रही है। आज वो पार्लियामेंट में भी पहुंचे, उमर अयूब खान ने उनका इस्तकबाल किया, उनके लिए तारीफी कलमात कहे और उनकी ज़ाहिर है फिर जितनी इज्जत है मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ना, आप जानते हैं क्या मानी रखता है, मस्जिद नबवी देखना, मस्जिद नबवी में बैठना। और एक ऐसी शख्सियत जो मस्जिद नबवी में इमाम हो, 5 नमाजें पढ़ाती हो, आप वैसे 5 नमाजें अपने मोहल्ले की मस्जिद में पढ़ें तो कितना जो है ना उसका अजर है। और जो बंदा मस्जिद नबवी में 5 नमाजें पढ़ाता है, मेरा ख्याल है कि एज ए मुसलमान ये दुनिया की सबसे बड़ी और दुनिया की सबसे आला नौकरियों में से एक नौकरी है जो कि इमाम साहब करते हैं। लेकिन उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो एक मिशन पर हैं और वो सऊदीया की तरफ से कोई फार्मूला लेकर आए हैं। वो एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के इख्तलाफात और गर्मी को ख़त्म करने आए हैं। वो दोनों को
फेस सेविंग देने आए हैं कि दोनों को बिठाकर ठंडा किया जाए और उनके मामलात बेहतर किए जाएं, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान काफ़ी दिलचस्पी रखते हैं पाकिस्तान के मामलात में। और ये भी आपको पता है कि मोहम्मद बिन सलमान ने इमरान खान के दौर में पाकिस्तान का दौरा किया था और ज़िंदगी में पहली दफ़ा उन्होंने किसी मुल्क में कहा था कि आप मुझे सऊदीया में पाकिस्तान का सफ़ीर समझें। जब इमरान खान ने उनसे दरख्वास्त की थी कि आपके मुल्क में मेरे कैदी हैं, वो जो है दियार गैर में गरीबुल वतन है, उनका ख्याल करें और उनको छोड़ दें, तो मोहम्मद बिन सलमान काफ़ी मुतासिर हुए थे इमरान खान की पर्सनैलिटी से। फिर इमरान खान ने जो अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर की थी उससे भी पूरी इस्लामी दुनिया मुतासिर हुई थी। तो अब कहा जा रहा है कि ये जो इमाम साहब हैं, जिनकी ज़ाहिर है बहुत कदर व कीमत है, जिनकी बहुत इज़्ज़त है, जो बहुत मुअज़्ज़िज़ हैं हमारे लिए, वो आए हुए हैं और उनका जो मिशन है वो यही है कि किसी तरह बर्फ़ को पिघलाया जाए और दोनों फरीकों को एक एक कदम या दो दो कदम जो है वो पीछे हटाया जाए। अब हम आते हैं, जो मैंने आपको मुबारकबाद दी कि सैयद मंसूर अली शाह, बार बार जस्टिस कादी फ़ायद ईसा को हम कहते रहे मेरे जैसा जो गरीब और मस्कीन बंदा है, जो कमज़ोर आवाज़ का बंदा है, वो भी कहता रहा। बड़े बड़े हमारे जो सीनियर्स हैं, साबिर शाकिर साहब, डॉक्टर मुईद पीरज़ादा साहब, इसके अलावा समी इब्राहीम साहब, सदीक जान साहब, कि आप आइन के साथ खड़े हो जाएं, आप कानून के साथ खड़े हो जाएं, आप इंसाफ के साथ खड़े हो जाएं। ये सारा कुछ आर्जी है। अल्लाह का मुत्तकासुरो हत्ता ज़ुरतुमुल मुकाबिर, 1400 साल पहले फैसला कर दिया कि कसरत की शौक ने, कसरत की हवस ने तुम लोगों को इतना जो है वो मसरूफ़ कर दिया कि हत्ता ज़ुरतुमुल मुकाबिर, कि तुम लोगों ने कब्रें जा देखी। तो अब काई साहब का नाम किस तरह लिया जाता है? आम पब्लिक से पूछ लें, रेडी वाले से पूछ लें, किसी मुलाजिम से पूछ लें, किसी हजाम से पूछ लें। यानी कादी फ़ायज़ ईसा ने सुप्रीम कोर्ट की यानी चेयर का या चीफ जस्टिस के ओहदे का जितना बेदरेग और नंगा इस्तेमाल किया है, इससे पहले किसी ने नहीं किया। और उन्होंने जिस तरह 3 साल, अगर 3 साल की एक्सटेंशन भी मिल जाती या मिल जाए तो क्या होगा? 3 साल नहीं गुजरेंगे। आजकल तो हमारी उम्रों में इतनी बेबरकती है कि पता ही नहीं चलता। तो फिर क्या होगा काई साहब? बहरहाल मैं जिक्र ये कर रहा हूं कि मंसूर अली शाह ने आज एक फैसला लिखा और उस फैसले में मंसूर अली शाह ने लिखा कि जो आइन है ना, आइन, उसकी तशरीह हम करते हैं। मैंने आपको अमेरिका के चीफ जस्टिस वार्नर का बड़ा खूबसूरत कॉल सुनाया था। चीफ जस्टिस अमेरिका ने कहा था कि हम आइन के ताबे हैं, लेकिन आइन वो है जो हम कहते हैं, जिसकी तशरीह हम करते हैं, आइन वो है। तो सैयद मंसूर अली शाह ने कहा कि आइन की तशरीह हमारा काम है। उसके अलावा उन्होंने जो अहम तरीन बात की कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल करना लाजिम है। कोई फर्द, कोई इदारा वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को, आपको याद होगा मैंने अपने वीलॉग में चैलेंज किया था कि चैलेंज है सिकंदर सुल्तान राजा को, चैलेंज है अता तारड़ को कि वो सीटें न दे के देखें, यानी इसको पीटीआई को। आज मंसूर अली शाह ने सारा कच्चा छट्टा खोल दिया है और उन्होंने कहा है कि ये बाइंडिंग है। कोई रास्ता नहीं है कि आप फैसले पर अमल न करें, और अगर आप फैसले पर अमल नहीं करते तो फिर अनारकी वो मुल्क का मुकद्दर होगी, फिर जो है वो अफरा तफरी मुल्क का मुकद्दर होगी। और पूरी दुनिया में इस तरह होता है। सुप्रीम कोर्ट होती किस लिए है? आखिरी फोरम होता किस लिए है? कि वो मामलात को देखे, मामलात को सुने, दोनों फरीकों को सुने और फिर एक इंसाफ, कानून और आइन की किताब के मुताबिक फैसला कर दे। मखसूस नशिस्तों में क्या हुआ? 13 रुकनी बेंच ने कहा, 13 रुकनी बेंच में से 8 जजों ने कहा कि ये जो वोट पड़े ना, ये वोट आजाद उम्मीदवारों को नहीं पड़े, ये वोट पड़े पीटीआई को, ये वोट पड़े इमरान खान को। तो मुतनासिब नुमाइंदगी के असूल के तहत ये जो मखसूस नशिस्तें हैं, ये भी पीटीआई की हैं, जो कि माल गनीमत समझकर सिकंदर सुल्तान राजा ने नून लीग, पीटीआई और नून लीग, पीपल्स पार्टी और फजल रहमान में बांट दी थी। अब सारा मुद्दा सुनने के बाद 13 में से 8 जजेस ने
اب ٹھیک ہے 5 ججوں نے مخالفت کی، حالانکہ 13 ججز نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے ہمارے بلہ چھیننے والے فیصلے کی غلط تشریح کی ہے. یہ 13 کے 13 ججوں نے کہا. قاضی فائز عیسی نے بھی یہ کہا خود بھی کہ جی ہم نے بلہ چھینا تھا، ہم نے پارٹی تو ختم نہیں کی تھی. تو سکندر سلطان راجہ اور اس کے جو 4 بیٹے ہیں ممبر، انہوں نے خود ہی سارا کچھ ازیوم کر لیا، خود ہی اس کی تشریح کر لی. 13 ججوں نے یہ کہا. سیٹوں کے معاملے پر 8 ججز نے، اور مزے کی آپ کو بات بتاؤں کہ ان 8 ججز میں 4 مستقبل کے چیف جسٹس، 4 سید منصور علی شاہ سیٹیں پی ٹی آئی کی، جسٹس منیب اختر سیٹیں پی ٹی آئی کی، جسٹس عائشہ ملک سیٹیں پی ٹی آئی کی، جسٹس شاہد وحید سیٹیں پی ٹی آئی کی. یہ مستقبل کے 4 چیف جسٹس ہیں جنہوں نے فیصلہ دیا کہ سیٹیں پی ٹی آئی کی ہیں. اب اندازہ کریں. تو بہرحال جی منصور علی شاہ نے آج ریٹن فیصلہ دے دیا ہے. کیس اور تھا، ابھی ان کا تفصیلی فیصلہ آنا ہے وہ 13 رکنی بینچ کا. وہ جو منجی ٹھوکیں گے نا اور پیڑھی ٹھوکیں گے منصور علی شاہ اور وہ 8 جج، اے حکومت کی یہ قانون سازی کر لیں 2017 سے، یہ آدم علیہ السلام کے دور سے کر لیں. یہ تار اڑین، یہ جو تار اڑین جن کا دھندا، یہ دھندا گروپ ہے، یہ تار اڑین یہ قانون کا دھندا کرتے ہیں، وکیلوں کا دھندا کرتے ہیں، ججوں کا دھندا کرتے ہیں، مینج کرتے ہیں. کر لیں. منصور علی شاہ نے ابھی اس کا فیصلہ آئے گا تفصیلی، اس کا فیصلہ آئے گا تو منجی پیڑھی تب ٹھکے گی ان کی. لیکن منصور علی شاہ نے کہا ہے کہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، سیٹیں پی ٹی آئی کی ہیں اور یعنی فیصلے پہ آپ نے عمل درآمد کرنا ہے. یہ جو فیصلہ لکھا ہے آج، انہوں نے کہا جی نہ کوئی ادارہ نہ کوئی فرد، اور پھر ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ توہین عدالت موجود ہے. ساتھ ہی کہ توہین عدالت، پھر یعنی اس کے یہ میں کہہ رہا ہوں کہ سکندر سلطان راجہ بھی تیار رہے اور یہ بھی تیار رہے جو اسی چکر میں ہیں کہ ان کو شہید کیا جائے، ان کو یا عدالت گھر بھیجے یا فوج گھر بھیجے تاکہ ان کے سیاہ کارنامے اور یہ سیاسی شہید بن جائیں. بم پھوڑا ہے جی اعجاز الحق نے، اور آپ جانتے ہیں اعجاز الحق کون ہے؟ اعجاز الحق چیف آف آرمی سٹاف سابقہ ضیاء الحق کے بیٹے ہیں. اس وقت فارم 47 کے ایم این اے ہیں. بری طرح شوکت بسرہ نے اعجاز الحق کو ہرایا ہے، لیکن بے شرمی دے حلوے کولوں ساگ جماندہ چنگا، یہ بے شرمی کا حلوہ کھا رہے ہیں. اعجاز الحق صاحب بھی کھا رہے ہیں. انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ آرمی چیف میری جند میری جان، میری جند میری جان. عاصم منیر صاحب نے جیل میں عمران خان کو پیغام بھیجا ہے. اعجاز الحق کی بات کر رہا ہوں کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی پہ آرٹیکل 6 لگا دیں، وہ ڈی جی سی پہ آرٹیکل 6 لگا دیں، اور وہ جنرل باجوہ پہ بے شک آرٹیکل 6 لگا دیں، لیکن مجھے کچھ نہ کہیں، مجھے اپنے عہدے پہ بھی رکھیں اور میرے بارے میں کچھ نہ کہا جائے. یہ بم پھوڑا ہے اعجاز الحق نے. وہ ایک انٹرویو میں یہ بتا رہے تھے. اب آپ اندازہ کریں جو روزانہ دھمکیاں دیتے ہیں، کبھی خواجہ آصف دھمکی دیتا ہے، کبھی رانا ثناءاللہ دھمکی دیتا ہے، یہ جی فتنہ ہے، یہ جی انتشار ہے. میں نے آپ کو اپنے ایک ویلاگ میں بتایا تھا کہ ہمیشہ یاد رکھیں یہ وہ جو تھرڈ امپائر اشارہ کرتا ہے نا، یہ والا پاکستان کے پاکستانی سیاست یا پاکستانی کت خانے کے 2 منظر ہوتے ہیں. ایک منظر ہوتا ہے آپ کے سامنے، فلاں فلاں سے مل رہا ہے، فلاں فلاں سے مل رہا ہے، فلاں فلاں سے مل رہا ہے، یہ میٹنگ وہ میٹنگ، یہ سامنے ہوتا ہے، یہ ٹی وی پہ اور ہوتا ہے. لیکن جو ایکچول، جو کہ اچھی بات نہیں ہے، جو کہ اچھی بات نہیں ہے، لیکن 76 سال سے جو کچھ اصل ہو رہا ہوتا ہے نا، وہ پردے کے پیچھے ہو رہا ہوتا ہے، پردے کے پیچھے. جس طرح آپ نے سینما کبھی دیکھا ہوگا، وہ پروجیکٹر بندہ چلا رہا ہوتا ہے اور آپ کو سامنے جو ہے نا وہ اداکار نظر آ رہے ہوتے ہیں. یہ پاکستان کا سیاست نامہ ایک تو سامنے یہ وزیر ہے، شہباز شریف وزیر اعظم ہے، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. جو اصل گیم ہوتی ہے وہ پیچھے ہو رہی ہوتی ہے. اور ہمارا ایشو بھی ارشد شریف صاحب جسے کہتے تھے بیہائنڈ دی کلوز ڈورز، بند دروازوں کے پیچھے، یہاں سارا کچھ بند. یعنی جتنا آپ سے میں روزانہ ویلاگ کرتا ہوں نا، آپ تو نہیں کرتے، یعنی یہ جو میں تو سامنے جو کچھ سامنے ہوتا ہے نا، سامنے جو کچھ میں اس پہ بات کرتا ہوں. میں دلوں کے حال تو جانتا نہیں ہوں، یعنی میں انہی پہ تبصرہ کرتا ہوں، انیلیسس کرتا ہوں، تجزیہ کرتا ہوں کہ یہ ہو گیا، یہ اصل بات کا پتہ ہی نہیں ہوتا، پتہ ہی نہیں ہوتا.
میں نے آپ کو بتایا کہ مجھے کل کی طرح یاد ہے کہ جی مشرف یہ نواز شریف جیل میں تھا، ٹھیک ہے جی، اور جی عمر قید اور طیارہ سازش کیس فلاں فلاں فلاں۔ آپ اللہ پہ یقین رکھیں کہ صبح مٹھے نا، صبح، اب مجھے سن یاد نہیں ہے، تو پتہ چلا صبح کہ رات کو نواز شریف پورا ٹبر لے کر 17 بریف کیس لے کر خانسامے مالشیے سارے لے کے جدہ پہنچ بھی گیا ہے۔ یعنی اگلے دن والی اخبار میں تصویر لگی ہوئی تھی جدہ پہنچنے کی نواز شریف کی، رات تک وہ جیل میں تھا۔ ایک ہی رات میں سزائیں گئیں، رفیق تارڑ صدر تھا، اس نے سزائیں معاف کی، سائن کیے، جیل میں گئے، جیل سے نکلے، کتنا لمبا پروسیس ہے، گھر آئے، سامان اکٹھا کیا، ایئرپورٹ پہنچے، جہاز میں جدہ پہنچ گئے، ایک رات میں یہ سارا کچھ ہوا۔ صبح ہم اٹھے نا، صبح تو وہ جو ہے وہ سرور پیلیس جدہ حسب معمول دم اس طرح، جس طرح وہ کتے دم نہیں ڈالتے اندر، دم اس طرح کر کے میاں صاحب اپنی پارٹی پہ 3 حرف بھیج کے سرور پیلیس پہنچ چکے تھے۔ تو بہرحال جی یہ اعجاز الحق صاحب نے کہا ہے کہ جی ان کو ڈی جی ISI، ڈی جی سی اور جو ہے نا وہ باجوہ، ان پہ آرٹیکل 6 لگا دیں اور مجھے کچھ نہ کہا جائے۔ آخری بات چلتے چلتے کہ ارشد ندیم، اس سے پہلے والے ویلاگ میں مبارک دیا آپ کو، اب گدھوں کی طرح اس پہ لوگ پہنچ گیا ہے۔ ہمارا کریڈٹ شہباز شریف کا ویژن ہے فلاں کا، اس کے پاس جیلون جو ہے نا وہ جو نیزہ، وہ خریدنے کے پیسے نہیں تھے اس کے پاس، اس کے بوٹ پھٹے ہوئے تھے، اس وقت یہ کوئی نہیں اس کا سائیں خصم بنا، اب سارے اس کے پیچھے ہیں، گدھوں کی طرح اس پہ پڑ رہے ہیں۔ کبھی کوئی کہہ رہا ہے، وہ تارڑ کہہ رہا ہے ہم نے یوتھ فیسٹیول کیا کہ سپورٹ فیسٹیول کیا، یہ شہباز شریف کا ویژن ہے۔ یہ یار میں نے آپ کو بتایا نا کہ لیٹرینوں پہ یہ تصویریں لگواتے ہیں، لیٹرینوں پہ تصویریں لگاتے ہیں۔ شہباز شریف کی تصویر کے نیچے چھوٹا 5 روپے، نواز شریف کی تصویر کے نیچے بڑا 10 روپے، لیٹرینوں پہ یہ تصویریں لگاتے ہیں، اتنا شوق ہے ان کو۔ یہ آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کے چھوٹے گھروں میں بڑے لوگ رہتے ہیں، یہ یاد رکھنا ہے، ندیم ارشد کی طرح، میاں چنو، چھوٹے گھروں میں بڑے لوگ رہتے ہیں اور بڑے گھروں میں چھوٹے لوگ رہتے ہیں۔ اس کو ساری عمر یاد رکھنا ہے، یہ پاکستان کی کہانی ہے، بدقسمتی ہے، چھوٹے گھروں میں بڑے لوگ ارشد ندیم کی طرح اور بڑے گھروں میں چھوٹے لوگ فائز عیسیٰ کی طرح۔ اور خلیل جبران نے کہا تھا، دی پروفٹ آف لیبنن، ڈاکٹر اقبال نے ان کے بارے میں کہا کہ لبنان کا پیغمبر، خلیل جبران نے کہا تھا کہ بڑے لوگ بڑے بے غیرت ہوتے ہیں، اور میرا خیال ہے پاکستان کے بارے میں کہا تھا۔ خبریں اور بھی ہیں، آپ بور ہو جاتے ہیں، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کے رزقوں اور آپ لوگوں کی روزیوں کو وسعت دے۔ اللہ پاک شب جمعہ کے صدقے آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، اور ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔